आह भी करते हैं तो हो जाते हैं बदनाम, वो कत्ल भी करते हैं तो चर्चा नहीं होता। जी हाँ नाजरीन, अकबर अलाहाबादी का ये मशहूर शेर जो है वो इस वक्त न सिर्फ मारूफ मॉडल और टीवी अदाकारा नादिया पर पूरी तरीके से सादिक आ रहा है, बल्कि एक तरीके से उनके जज्बों की तर्जुमानी भी कर रहा है कि एक तरफ तो खुद एफ आई ए के हाथों उनके शौहर आतिफ मोहम्मद खान पाबंद सलासल हैं, उन पर मुबैना तौर पर 54 करोड़ के खुर्द बुर्द का इल्ज़ाम है, और एफ आई ए ने उनका 5 रोज़ा जिस्मानी रिमांड हासिल करके उनसे तफ्तीश शुरू कर दी है। तो दूसरी जानिब गुज़िश्ता दिनों जो है खुद नादिया को एक व्हाट्सअप कॉल मौसूल होती है। कॉल करने वाला उनसे मुबैना तौर पर 3 करोड़ रिश्वत का मुतालबा करता है और कहता है कि ये रकम उनके अकाउंट में मुंतकिल कर दी जाए। इसके एवज़ उनके शौहर को न सिर्फ उनकी ज़मानत करवा दी जाएगी बल्कि उन्हें दूसरी सहूलियात भी फराहम की जाएगी, और उन्हें डराया धमकाया गया कि वो इस टेलीफोन कॉल से मुतालिक किसी को कुछ ना बताए। नादिया ने जो है बाद में एफ आई ए हुक्काम को इस टेलीफोन कॉल से मुतालिक आगाह किया और उन्हें कहा कि जिस शख्स ने जिस फ़ोन से उन्हें कॉल किया उस पर जो डी पी थी वो खुद एफ आई ए के बहुत बड़े अफसर की थी। बाद अज़ां जो है वो एफ आई ए के अफसरों ने उन्हें मशवरा दिया कि वो इस सिलसिले में एफ आई ए साइबर क्राइम में जाकर जो है वो इसकी रिपोर्ट करवा दे। गलती से जो है वो नादिया ने अपने सोशल अकाउंट में जो है वो इस पूरे वाक़े को शेयर कर दिया, जिस पर जो है वो एफ आई ए के बड़े अफसरों में जो है वो बहुत गम व गुस्से की लहर दौड़ गई और उन्होंने जो है वो नादिया के इस अमल को जो है वो पसंद नहीं किया, बल्कि एक तरीके से उनके इस अमल को जो है वो एफ आई ए के अफसरों की जगहसाई और बदनामी से जो है वो ताबीर किया कि उन्होंने जो है वो एफ आई ए के अफसरों को बदनाम करने की कोशिश की और एक तरीके से एफ आई ए के बड़े अफसरों पर जो है वो रिश्वत का इल्ज़ाम आयद किया, जिसके बाद जो है वो एफ आई ए के अफसरों ने जो है वो खुद एक मीटिंग के बाद जो है वो नादिया की गिरफ्तारी का फ़ैसला किया कि नादिया का ये फ़ेल जो है वो पीका एक्ट के ज़मरे में आता है, जिसके बाद एफ आई ए साइबर क्राइम की एक 3 रुकनी टीम जो है वो इंस्पेक्टर अमीर खोसो की सरबराही में तश्कील दे दी गई, जिसके बाद जो है उसमें शामिल ज़ीशान आवान और अरशद पर मुश्तमिल इस 3 रुकनी टीम ने जो है वो नादिया की गिरफ्तारी के लिए उनके घर पर छापा मारा, लेकिन नादिया उनके हाथ नहीं लग सकी। ये मामला क्या है, इसी पर आज के प्रोग्राम में हम हल्की फुल्की रोशनी डालेंगे। मैं हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। कराची से हमारी नुमाइंदा खसूसी पुजारन जी ने जो एक रिपोर्ट भिजवाई है, उनकी रिपोर्ट के मुताबिक इससे कतई ताल्लुक़ के नादिया के शौहर जो है वह आतिफ मोहम्मद खान के ख़िलाफ़ मुबैना तौर पर 54 करोड़ के खुर्द बुर्द का मुकदमा दर्ज है और उनसे तफ्तीश की जा रही है। अब इसके बाद जो कुछ हुआ, यानी कि जो टेलीफोन कॉल मौसूल होती है नादिया को, नादिया से जो 3 करोड़ रुपए रिश्वत का मुतालबा किया जाता है और जो डी पी है वो खुद एफ आई ए के बहुत बड़े अफसर की लगी हुई थी, उस पर नादिया इसको कैसे डिस्क्राइब करे कि उन्हें टेलीफोन कॉल किसने की। ज़ाहिर वो यही कहेगी ना कि इस डी पी लगे फ़ोन से उन्हें कॉल आई और उनसे 3 करोड़ रुपए रिश्वत का मुतालबा किया और उन्होंने उसको वैसे ही डिस्क्राइब किया और अपने सोशल अकाउंट में उसको शेयर कर दिया। अब उनका ये जो फेल है बकौल एफ आई ए के, ये जो है वो पीका एक्ट के ज़मरे में आता है कि उन्होंने सोचे समझे बग़ैर जो है वो नादिया ने एफ आई ए के अफसरों को बदनाम करने की कोशिश की और उनका ये फेल पीका एक्ट के तहत जुर्म है। किसी को ये इजाज़त नहीं है इस कानून के तहत कि वो बिला किसी सबूत के जो है वो किसी को बदनाम करे, किसी पर कोई इल्ज़ाम आयद करे। इसलिए उनके खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी गई और अब उनकी गिरफ्तारी के लिए छापों का सिलसिला शुरू कर दिया गया है। इसे कहते हैं चोरी और सीनाजोरी। अब ये किस पे सादिक आ रहा है, खुद नादिया पर या कि एफ आई ए के बड़े अफसरों पर? क्योंकि तासुर ये जा रहा है कि शायद जो है वो नादिया जो है वो इस टेलीफोन कॉल का जवाज़ बनाकर जो है वो एफ आई ए के अफसरों को मुबैना तौर पर ब्लैकमेल कर रही है, उन्हें डरा रही है, उन्हें धमका रही है। ये एफ आई ए के बाज़ अफसरों का कहना है।
جبکہ خود نادیہ کے جو رفقا ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ انہیں ٹیلی فون کال باقاعدہ موصول ہوئی تھی. اس کو فرانزک کرا دو، جو بھی کرو، انہیں ٹیلی فون کال جس کسی نے کی اس کے خلاف کارروائی کرنے کی ضرورت ہے. انہوں نے اس کی ڈی پی استعمال کی ہے، اس میں نادیہ کا یا کسی اور کا کوئی قصور نہیں ہے. اس ٹیلی فون کرنے والے نے جو ہے وہ ڈی پی استعمال کر کے ایف آئی اے کے افسروں کو بدنام کرنے کی کوشش کی. ایف آئی اے کے ساکھ کو انہوں نے نقصان پہنچایا ہے، نادیہ نے نہیں. نادیہ تو خود وکٹم ہے، اس کا شوہر گرفتار ہے تو وہ تو اپنے شوہر کی رہائی کے لیے کوششیں کر رہی ہے. اب انہیں ایک ٹیلی فون کال موصول ہوتی تو وہ اس پر کیا کرے؟ یعنی کہ آپ جب کسی کو مارتے ہو تو اس کو رونے کا حق تو دو. یعنی ایک طرف تو آپ نے ان کے شوہر جو ہے وہ عاطف محمد خان کو گرفتار کر لیا ہے، ظاہر ہے کہ وہ ان کی اہلیہ ہے، وہ اپنے شوہر کی رہائی کے لیے کوشش تو کرے گی. اسی دوران جو ہے وہ انہیں ٹیلی فون کال موصولی اور ان سے 3 کروڑ کا مطالبہ کیا گیا، 3 کروڑ روپے ان سے مبینہ طور پر رشوت مانگے. اب اس کا تذکرہ وہ کس سے کرے؟ ظاہر تذکرہ کہیں تو کرے گی. انہوں نے جو ہے سوشل میڈیا پہ اس کو شیئر کر دیا. ویسے بھی جو ہے یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، یہ کوئی ای میل کا دور تو ہے نہیں، یہ کوئی پوسٹ کا تو دور ہے نہیں کہ آدمی کسی کو خط لکھ کر بھیجے کہ بھئی میرے ساتھ یہ ہو گیا. اب تو یہ بہت شارٹ کٹ ہے. اب آپ سوشل میڈیا پر آپ کے ساتھ جو بھی کچھ ہوتا ہے لوگ اس کو سوشل میڈیا کی زینت بنا دیتے اور وہیں سے جو ہے یہ خبر پوری جگہ جو ہے پھیل جاتی ہے. اب یہ انہوں نے وہی سب کچھ کیا. ظاہر ہے کہ اس کے لاکھوں مداح ہیں. انہوں نے اپنے ساتھ ہونے والی اس زیادتی یا اس ناانصافی پر جو ہے انہوں نے اپنے سوشل اکاؤنٹ کا سہارا لیا، جو کہ ان کے لیے اب ایف آئی اے کے نظر سے جو ہے بہت بڑا جرم بن گیا. ان کا یہ جرم جو ہے وہ پیکا ایکٹ کے زمرے میں آتا ہے. یہی وجہ ہے کہ ایف آئی اے سائبر کرائم کی 3 رکنی ٹیم نے جو ہے وہ ان کے گھر پر چھاپا مارا تاکہ انہیں گرفتار کیا جا سکے. شوہر پہلے ہی گرفتار ہے. اب ان کی رہائی کے لیے کوشش کرنے والی جو ہے معروف ماڈل اور ٹی وی اداکارہ نادیہ کی گرفتاری کے لیے بھی ایف آئی اے اس وقت سرگرداں ہیں. چھاپوں کا سلسلہ اس وقت چل رہا ہے. ناظرین، یہ تھا اس نادیہ اور ان کے شوہر عاطف محمد خان کے کیس سے متعلق. اگر ہماری ان اطلاعات سے کسی کو جو ہے کوئی تحفظات ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری اطلاعات جو ہے وہ حقائق پر مبنی نہیں ہے یا حقائق سے مطابقت نہیں رکھتی ہے، تو وہ اپنے جذبات، اپنے احساسات جو ہے وہ ہم سے شیئر کر سکتے ہیں. ہمارے رابطے کا نمبر 4168573283 ہے. وہ اپنے میسج بھجوائیں. ہم ان کا موقف بھی جو ہے من و ان اپنے پروگرام میں شامل کریں گے. یہاں اتنا بتاتے چلوں کہ اس وقت جو ڈائریکٹر ایف آئی اے ہیں نعمان صدیقی، ان کی شہرت جو ہے بہت اچھی ہے. ان کی طرف سے جو ہے وہ اس قسم کی کوئی حرکت کی توقع نہیں رکھی جا سکتی، نہ وہ اس قسم کی حرکت کرتے ہیں. لیکن اب یہ بات بھی جو ہے وہ قابل غور ہے کہ آخر ٹیلی فون کال کون کر سکتا ہے؟ ظاہر ہے کہ وہی کر سکتا ہے جو ایف آئی اے کے ہاتھوں گرفتار عاطف محمد خان کو کوئی سہولت فراہم کرنے کی طاقت رکھتے ہیں، ان کی ضمانت کروانے کی طاقت رکھتے ہیں. تو یہ کوئی ایف آئی اے سے بالواسطہ یا براہ راست اس شخص کا تعلق ہے جس نے ٹیلی فون کال کی ہے. اب اس کا پتہ لگانا، اس کا سراغ لگانا خود ایف آئی اے کا کام ہے کہ اس شخص کو گرفتار کرے جو کہ اس کال کے ذریعے جو ہے وہ ان کی رسوائی اور بدنامی کا باعث بن رہا ہے، جس کو خود جو وکٹم ہے نادیہ نے اس کو شیئر کر کے ایک طریقے سے جو ہے وہ غلطی کی ہے. لیکن ان کی غلطی بھی جو ہے وہ اب پیکا ایکٹ کے زمرے میں آ رہی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے خود ایف آئی اے جو ہے وہ اب انہیں گرفتار کرنے کے لیے بے چین اور بے قرار دکھائی دے رہے ہیں. چھاپوں کا نہ رکنے والا سلسلہ کہتے ہیں کہ شروع ہو چکا ہے. اسی کے ساتھ میں کہنا چاہتا ہوں اللہ حافظ.